Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Now we are going to discuss the third question and the important question of the short story Arabi. And the question is about the title of the story, or justify the title of the story Arabi. ठीक है कि जो इस स्टोरी का टाइटल है उसको जस्टिफाई करें कि ये बिल्कुल मौजू टाइटल है, ये इन्वान बिल्कुल ठीक है या नहीं है, या इस टाइटल को हमने डिस्कस करना है. तो टाइटल इसका अरबी है. बेसिकली इट्स अबाउट द लव अफेयर ऑफ अ यंग बॉय, बट द नेम इज़ अरबी विच इज़ द नेम ऑफ अ बाज़ार. तो हाउ इट इज़ एप्ट टाइटल फॉर द स्टोरी, तो इसी को हम डिस्कस करेंगे कि ये टाइटल बिल्कुल एप्ट है, मौजू है, या इस टाइटल में कोई प्रॉब्लम है, या इसी बारे में ये क्वेश्चन है, या मेन हम कह सकते हैं कि हमने इस टाइटल को जस्टिफाई करना है. तो हम अभी इसको स्टडी करते हैं कि अरबी द टाइटल ऑफ द स्टोरी इज़ एन एप्ट चॉइस. ये बिल्कुल मौजू चॉइस है. ये जो अरबी टाइटल है, स्टोरी का अनुमान जो है बिल्कुल मौजू है. इट अप्लाइज टू द स्टोरी परफेक्टली. ठीक है. एक्चुअली अरबी इज़ द नेम ऑफ अ बाज़ार. वही जो हमने पहले पढ़ा, ये बाज़ार का नाम है. द हीरो ऑफ द स्टोरी विजिट्स दिस बाज़ार ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ हिज बिलव्ड. तो उस बाज़ार में वो लड़का जाता क्यों है? क्योंकि ये उसकी जो बिलव्ड है, मैगन सिस्टर है, उसके फ्रेंड की जो एक सिस्टर है, वो उससे मोहब्बत करता है, और ही कंसीडर्स हर वर्ड्स मोर दैन द लॉ. दैट्स वाई ही विजिट्स द बाज़ार अरबी. ठीक है. और ये उसकी जो बिलव्ड है उसकी रिक्वेस्ट है, और वो उसके वर्ड्स को जो है कानून से भी ज़्यादा अहमियत देता है. ठीक है. एंड ही कंसीडर्ड इट अ सेक्रेड ड्यूटी. तो उसको एक मुकद्दस अपना काम समझता है, और इस वजह से उसके कहने पर वो उस बाज़ार में जाता है. तो होता क्या है कि अराइव्स लेट, वो बहुत देर से पहुंचता है. उससे देर के पहुंचने की वजह क्या है? ही हैड टू वेट फॉर हिज अंकल टू गेट सम मनी, कि उसको अपने अंकल का इंतज़ार करना पड़ता है, क्योंकि वो बाज़ार में जा रहा है. ही वांट टू बाय समथिंग नाइस फॉर हिज बिलव्ड. तो वो अपनी जो महबूबा है, ये जिससे वो मोहब्बत करता है, वो उसके लिए कुछ ख़रीदना चाहता है. तो उसको पैसों की ज़रूरत है, क्योंकि उसका जो अंकल है वो घर में लेट आया है, तो वो पैसों के लिए उसका इंतज़ार करता है. दैट्स वाई ही अराइव्स लेट. द बाज़ार इज़ क्लोज्ड. तो होता क्या है, जब वो लेट पहुंचता है बाज़ार क्लोज़ हो चुका है होता है. ओनली अ चाइना वेयर शॉप इज़ ओपन. सिर्फ एक चाइना वेयर शॉप, या चाइना के बर्तनों की शॉप आप कह सकते हैं, या चाइना के बट्टी के जो आइटम्स हैं उनकी जो शॉप है वो एक खुली होती है. ठीक है. तो वहाँ पे एक सेल्स गर्ल होती है. शी आस्क्स हिम, वो उससे पूछती भी है कि वो कुछ ख़रीदना चाहता है, लेकिन ही सेड नो. ठीक है. वो इनकार कर देता है. बट द बॉय कैन नॉट बाय एनीथिंग. ठीक है. क्योंकि वो वहाँ से कोई चीज़ ख़रीदता ही नहीं है. एक ही दुकान खुली हुई है, वो वहाँ से ख़रीदना भी चाहता है कुछ, लेकिन वो वहाँ से कुछ भी ख़रीद नहीं सकता. ही फॉरगेट्स व्हाट ही नीड्स. क्योंकि वो इतना कन्फ्यूजन का शिकार है कि वो वहाँ पे पहुँचता है, उसको सब कुछ भूल जाता है, तो वो कुछ भी ख़रीदता नहीं है. ही इज़ डिसअपॉइंटेड विद हिज विज़िट टू द बाज़ार. बिल्कुल डिसअपॉइंट हो जाता है, मायूस हो जाता है जो उसने विज़िट किया है, क्योंकि दैट वाज अ फ्रूटलेस विज़िट, यूज़लेस विज़िट, कि उसको कोई फ़ायदा नहीं होता, वो वहाँ से कुछ भी ख़रीद नहीं सकता. तो इस वजह से वो डिसअपॉइंट हो जाता है. He has undertaken this visit only as a labor of love. तो उसका वहाँ जाने का मकसद क्या था? सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत की वजह से. ठीक है. वो वहाँ पे गया था. बट नाउ ही रियलाइजेस इट वाज अ लेबर ऑफ लॉस्ट. अब उसको पता चलता है कि ये तो टोटली नुकसान है, उसको कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ. इट्स टोटली फ्रूटलेस, इट्स टोटली यूज़लेस, फॉर इट डिड नॉट हेल्प हिम इन हिज लव अफेयर इन एनी वे. कि वो वहाँ जाता है कि उस अपनी जो बिलव्ड है उसके लिए वो कुछ ना कुछ ख़रीदेगा, तो उसको अपने लव अफेयर में कुछ मदद होगी. क्योंकि उसका विज़िट जो है वो बिल्कुल फ्रूटलेस और यूज़लेस है, तो वो उसके लव अफेयर में कहीं भी उसकी मदद नहीं करता. His fruitless visit to Arabi is like his fruitless love.
کیونکہ جس طرح اس کا ون سائیڈڈ لو افیئر ہے کہ وہ بھی فروٹ لیس ہے، اسی طرح اس کا جو وزٹ ٹو عرابی ہے وہ بھی فروٹ لیس اور یوز لیس ہے. اٹ ڈز ناٹ میک ہم ہیپی. اس کو وہاں اس بازار میں جا کر کوئی خوشی نہیں ہوتی. ہز فرسٹریشن ایٹ دی اینڈ آف دا وزٹ ریفلیکٹس ہز unhappy experience of love. His love affair is just like his visit to عرابی. ٹھیک ہے کہ اس کی جو فرسٹریشن ہے جو اس وزٹ کی وجہ سے ہے وہ بالکل اس کے محبت کی طرح ہے کہ اس کی جو محبت اور اس کا لو افیئر جو ہے وہ بھی بالکل اسی طرح سے فروٹ لیس ہے. تو جس طرح اس کو محبت میں فرسٹریشن ہے ویسے اس کو وزٹ میں بھی یہاں پہ فرسٹریشن ہوتی ہے اور وہ ڈس اپوائنٹ ہو جاتا ہے. نیکسٹ ایک اندر پوائنٹ آف ویو ہے کہ دا میننگ آف دا ٹائٹل ایکسپینڈس بیانڈ دا اسٹوری. کہ آپ اس کو اسٹوری سے بھی بیانڈ دیکھ سکتے ہیں، اس کی اور بھی انٹرپریٹیشن ہو سکتی ہے کہ آن دا لارجر اسکیل وی میں کمپیئر دا ورلڈ ٹو اے بازار عربی. ٹھیک ہے کہ ہم یہ کمپیئر کر سکتے ہیں کہ یہ ایک دنیا ہے بازار کو. مینز لائف این ایور لاسٹنگ سرچ فار پیس اینڈ لو از لائک دا بوائز وزٹ ٹو عرابی. کہ یہ سمجھ لیں کہ عرابی جو بازار ہے یہ اس کو ہم دنیا سے تشبیہ دے لیتے ہیں اور انسان کی زندگی جو ہے وہی محبت اور سکون کی تلاش میں رہتی ہے. جیسے جو لڑکا ہے وہاں پہ اپنے محبت کے لیے کسی چیز کی تلاش میں، کسی تحفے کی تلاش میں عرابی بازار میں جاتا ہے. The boy never knew what could bring him solid happiness and satisfaction. ٹھیک ہے اور لڑکے کو کیونکہ وہ بالکل چھوٹا ہے، محبت کو اس سے پتہ نہیں ہے، اس کو یہی نہیں پتہ کہ اس کی جو کون سی چیز ہے جو اس کی خوشی کا باعث بن سکتی ہے، اس کی طمانینت کا باعث بن سکتی ہے، کس چیز سے اس کو خوشی مل سکتی ہے، سیٹسفیکشن مل سکتی ہے، پیس مل سکتا ہے، اس کو کسی چیز کا نہیں پتہ. He keeps running after one player or another. ٹھیک ہے کہ وہ ایک کے بعد دوسری چیز کے بارے میں، خوشی کے بارے میں دوڑتا رہتا ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتہ کہ اصل خوشی کس میں ہے. But every player results in further search and struggle. اگر اس کو ایک خوشی ہوتی ہے کہ اس نے لڑکی سے بات کی ہے تو اس کا ایک الگ نتیجہ ہوا ہے کہ اس کو عرابی بازار میں جانا پڑا. تو اسی طرح دنیا میں بھی ہوتا ہے کہ انسان کو نہیں پتہ ہوتا کہ حقیقی خوشی کس میں ہے اور انسان دنیاوی چیزوں کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے. اگر ایک چیز حاصل کر لیتا ہے تو پھر وہ دوسری کے بارے میں اسٹرگل شروع کر دیتا ہے. Only by good luck a man may have what he really needs. یہ خوش قسمتی ہی ہو سکتی ہے کہ انسان کو دنیا میں وہ مل جائے جو واقعی جو وہ چاہتا ہے، ادروائز انسان اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے. Thus the title of the story sums up within it the whole story of the human life, including the tragic end. کہہ سکتے ہیں جی جو ٹائٹل ہے یہ انسان کی پوری زندگی اس میں کو سم اپ کیا جا سکتا ہے، کنکلوڈ کیا جا سکتا ہے کہ انسان کی پوری زندگی اس میں بتائی گئی ہے. انکلوڈنگ دا ٹریجک اینڈ مطلب کیا ہے؟ ڈیتھ. یہ انسان جس طرح لڑکا جو ہے وہ اس کو نہیں پتہ ہوتا ہے، وہ عرابی بازار میں جاتا ہے اور وہاں سے ڈس اپوائنٹڈ اور فرسٹریٹڈ ہو کر واپس آ جاتا ہے. اسی طرح انسان اس دنیا میں ہے، اس کو نہیں پتہ کہ کس چیز میں خوشی ہے، اصل خوشی کہاں پہ ہے، سیٹسفیکشن اور پیس کہاں پہ ہے. وہ ساری زندگی مادی چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہوئے گزار دیتا ہے اور آخر میں اس کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آتا. جسٹ لائک اے بوائز فروٹ لیس وزٹ. جس طرح لڑکا بازار میں جاتا ہے اور خالی ہاتھ واپس آ جاتا ہے، اور یہی انسان کے ساتھ اس دنیا میں بھی ہوتا ہے. تو ناؤ وی کین سے دیٹ اٹس ٹوٹلی ایپٹ چوائس. ٹھیک ہے جی جو ٹائٹل آف دا اسٹوری عرابی از این ایپٹ چوائس کہ یہ بالکل موزوں ٹائٹل ہے اس اسٹوری کے لیے. تو آئی ہوپ اسٹوڈنٹس آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. آپ اس کو پڑھیں، یاد کریں اور اس کی ریٹن پریکٹس ضرور کریں.